अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 24 अक्टूबर 2024 मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए आज की अहम तरीन अपडेट के साथ हाजिर हूँ इफ्तिखार हाशमी। आई बैन अपडेट न करवाने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स की तनख्वाहें और पेंशन रोकने का हुक्म आज ताज़ा तरीन हुक्मनामा है, स्पेशली पेंशनर और फैमिली पेंशनर्स के लिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आज एक बड़ी खबर, 26वीं तरमीम के बाद जो पहला आईनी बेंच बना है वो सरकारी मुलाजमीन का एक बड़ा केस सुनेगा। ये हिस्ट्री होगी कि पहला आईनी बेंच जो बना है वो पहला केस सरकारी मुलाजमीन का सुनेगा। वो कौन सा केस है आपको अपडेट करते हैं। इसके अलावा एक बड़ी खबर, मुलाजमीन के लिए टेस्ट पास करना लाजमी वरना नौकरी से फारिग। तीन बड़ी खबरें हैं आज की। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इंशाल्लाह अपडेट रहेंगे। ये जी आज अकाउंटेंट जनरल पंजाब की तरफ से नया हदतनामा आया है आज ही 24 अक्टूबर। पहले हम कितनी दफ़ा इस पे आपको अपडेट कर चुके हैं कि हर हालत में सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स को डाटा अपडेट करवाना होगा। हाजिर सर्विस मुलाजमीन अपने महकमे के थ्रू, डीडीओ के थ्रू डाटा अपडेट करवाएंगे और पेंशनर्स को खुद अकाउंट ऑफिस में जाके अपना डाटा अपडेट करवाना होगा। आप बैंक चले जाते हैं, बैंक वाले कहते हैं ज़रूरत नहीं है। कुछ सूबों के कुछ अजला से ये भी खबरें आई हैं कि अभी अकाउंट ऑफिस वाले खुद अपडेट नहीं है, तो भाई कंट्रोलर जनरल का लेटर है और अकाउंटेंट जनरल तमाम जो हैं तमाम सूबों के उनको कहा गया है। पंजाब में सबसे पहले ये शुरू हुआ है, तो पंजाब की तरफ से अब दोबारा ये लेटर आया है कि जी पेंशनर और फैमिली पेंशनर जो हैं उनका स्पेशली अभी तक फुली डाटा अवेलेबल नहीं है। कंट्रोलर जनरल ने तो कहा था जी कि 20 तारीख को लाख लगा दिया जाए, जिनके आगे अपडेट नहीं है उनकी अगले माह की तनख्वाह और पेंशन रोक ली जाए। लेकिन अभी तक इतला ये है कि इस महीने की तनख्वाह और पेंशन आ जाएगी, लेकिन आप इसको ईजी ना लें, अगले महीने की तनख्वाह रुक सकती है। हर हालत में अपडेट करवाएं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फॉर्म मौजूद होगा, आपने फॉर्म फिल करके अकाउंट ऑफिस में जाना है और जिन अजला से ये खबरें हैं कि वो नहीं ले रहे उनको बोलो भाई ये लेटर है, आप क्यों नहीं ले रहे, खुद उनको आप मजबूर करें। और अभी इतला ये भी है कि जो नहीं ले रहे थे अब उन्होंने लेना शुरू कर दिया। ये बेन अपडेट एहतजाज हो रहा है जी मुल्क भर में, जो लीव इनकैशमेंट और जो जालमाना पेंशन इस्लाहात हैं उससे मुतल्लिक। लेकिन इसका हल एक ये भी निकाला गया है, सूबा भर के तालीमी इदारों में टीचिंग स्टाफ सियासत में मुलव्वस होने से मुतल्लिक तफसीलात। याद रखें सरकारी मुलाजमीन सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते, बिल्कुल आपकी अपॉइंट जब होती है आप एक हलफनामा जमा कराते हैं। लेकिन जो यूनियंस होती हैं ये भी एक लाख के मुताबिक बनती हैं, यूनियन अपने राइट्स के लिए आवाज़ उठा सकती हैं। इसलिए सरकारी मुलाजमीन को गैर सियासी रहते हुए किसी सियासी टीम का हिस्सा बने बगैर आप अपने राइट्स की बात कर सकते हैं, वो बिल्कुल लीगल है। लेकिन अगर आपको कोई सियासी पार्टी इस्तेमाल करेगी वो बिल्कुल गलत है, आपकी नौकरी खतरे में पड़ सकती है। याद रखें, आप अपने आप को गैर सियासी जितना रखेंगे तब आप अपने हुकूक हासिल कर सकेंगे। अगर आप सियासत में मुलव्वस होंगे अपना भी नुकसान करेंगे, किसी का कोई फ़ायदा नहीं करेंगे। तो आज एक और बड़ी खबर है। सबसे पहले मैंने कल भी बताया था कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने भी जो घोष मुलाजमीन है उनकी तनख्वाहें रोकने का हुक्म दे दिया है। और आज सिंध से भी ये बड़ी खबर है कि सिंध गवर्नमेंट हेल्थ सैलरीज ऑफ द ओवर 1000 एब्सेंट टीचर्स एम्प्लॉइज। अच्छा, पंजाब में और सिंध में सिर्फ टीचर के खिलाफ एक्शन हो रहा है और बलूचिस्तान में तमाम सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ हो रहा है। अब ये देखें ये वजीर तालीम क्या कह रहे हैं, जरा सुने। ये बात जेर गौर रही है कि इस वक्त जो टीचर मौजूद है उनका कैफियत कैसे डिसाइड किया जाए। या तो एक टेस्ट कंडक्ट की जाए, जो टीचर क्वालिफाई करते हैं वो टेस्ट वो सिस्टम में मौजूद रहे, जो क्वालिफाई नहीं करते उनको छुट्टी दी जाए कि वो चले जाए, जितनी उन्हें तनख्वाह ली है वो ली है। तो इस हवाले से मैं आपको यह भी बता दूं कि यहां पे यूनियंस बनी हुई है। ये अपोजिशन को अगर इस बात पे एग्री करते हैं मेरे साथ बैठ के उनको मुआहदा करना पड़ेगा कि कल यही यूनियंस माफियाज बनी हुई है। ये सारे रोड निकल के लोग आएंगे प्रेस क्लब पे, फिर आप वहां पर पॉइंट स्कोरिंग करने के लिए उनकी हमदर्दी के लिए वहां पे ना जाइएगा और आप इस बात पे डटे रहिएगा कि टेस्ट भी जैसे आप चाहें इस तरह हम कंडक्ट करवाने के लिए तैयार हैं, जैसे आप मुतमईन हो। सवाल ये पैदा होता है कि ये जब मुलाजमीन भर्ती हुए थे तो उस वक्त जो टेस्ट इनका लिया गया था, आज उसी पोस्ट पे रहते हुए उनको टेस्ट की क्या जरूरत है। इसका मतलब है उस वक्त आपने सिलेक्शन गलत की थी, उस वक्त सियासी तौर पे भर्तियां की गई थी। तो अगर सियासी तौर पे भर्ती की गई थी आज आप उनको निकालेंगे तो ये अदालतों में चले जाएंगे।
یہ کہیں مثال نہیں ملتی کہ اسی گریڈ میں رہتے ہوئے یا اسی پوسٹ میں رہتے ہوئے آپ ٹیسٹ دوبارہ لیں. اس کی سمجھ نہیں آ رہی. اور یہ پنجاب کے اندر بھی ٹیچر سے ٹیسٹ لیا جا رہا ہے. ہاں اگر آپ ٹیسٹ لینے کے بعد ان کو اپ گریڈ کرتے ہیں, پروموٹ کرتے ہیں, سمجھ آنے والی بات ہے. اور اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ غلط سلیکشن ہوئی تھی, تو کیا ٹیچر خود سلیکٹ ہوئے تھے, کسی ادارے نے ان کو بھرتی کیا تھا؟ سوال بہت بڑا ہے اور یہ عدالتوں میں سوال پوچھا جائے گا کہ پہلے آپ نے ان کو رکھا کیوں تھا جو آج آپ نکال رہے ہیں. تو آج بھی یہ دیکھیں, یہ سپریم کورٹ برطرف ملازمین کی بحالی درخواستیں آئینی بینچ کو منتقل, یہ بھی اسی طرح کا کیس ہے. اور یہ پہلا جو آئینی بینچ بنا ہے وہ پہلا کیس سرکاری ملازمین کا سنے گا. یہ آج کی بڑی خبر ہے. جسٹس یحییٰ افریدی کی چیف جسٹس تعیناتی کا نوٹیفکیشن, یہ کل آپ کو معلوم ہے نئے چیف جسٹس بن رہے ہیں. تو یہ جو پہلا بینچ بنا ہے نا جی, یہ آج کا دوسرا اخبار بھی لکھتا ہے, یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پہلا کیس آئینی بینچ کو منتقل. وزارت پیٹرولیم کے 7 ملازمین نے بحالی کیس کے لیے ہائی کورٹ کا فیصلے چیلنج کیا ہوا تھا. کیس میں آئینی سوال ہے, اب آئینی بینچ ہی تعین کرے گا. تو اس سے یہ بھی پتہ چل گیا کہ جو سرکاری ملازمین کے اس طرح کے کیسز ہوں گے وہ آئینی بینچ سنے گا. سرکاری ملازمین کے لیے ایک اور بڑی خبر ہے جی یہاں پہ, بلکہ 2 بڑی خبریں ہیں. ایک یہاں پہ یہ بھی خبر ہے کہ وفاق میں ای گورنمنٹ جو ماڈل ہے 1 نومبر سے نافذ ہو جائے گا. یہ بھی سرکاری ملازمین کے لیے اہم خبر ہے کہ جو سرکاری اداروں کے اندر پیپر ورک ختم کیا جا رہا ہے, تمام جو آپ کی دفتری کارروائی ہوگی وہ آن لائن ہوگی. اچھا, ایک اور بڑی خبر آج کے اخبار میں, سائبر کرائم پر 15 سال تک سزا, بھاری جرمانے, افواہیں پھیلانے والوں کے گرد گھیرا تنگ. تو یاد رکھیں, سرکاری ملازمین رہتے ہوئے آپ کو غیر سیاسی رہنا ہے. اپنے بچوں کا خیال کریں, غلط پوسٹیں شیئر نہ کریں, بغیر تحقیق کے پوسٹیں شیئر نہ کریں, کسی ادارے پہ تنقید نہ کریں. خصوصاً سرکاری ملازمین کسی ادارے پہ تنقید کر ہی نہیں سکتے. اور آپ ویڈیو کے یہ کمنٹس میں بھی حکومت کو بلیم کر رہے ہوتے ہیں. بھائی کوئی بھی حکومت ہے, کسی بھی سیاسی پارٹی کی حکومت ہے, سرکاری ملازمین کے لیے وہ حکومت ہے. آپ اپنے مطالبات پیش کر سکتے ہیں. آپ کی یونینز ہیں, یونینز جو ہے وہ ایک طریقے کے مطابق ایک طریقہ کار طے ہے. اپنے مطالبات آپ پیش کر سکتے ہیں, آپ اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں. لیکن اگر آپ سیاسی طور پہ استعمال ہوں گے تو نہ آپ اپنا فائدہ کریں گے, نہ آپ اپنے جو کلیگس ہیں ان کا فائدہ کریں گے, بلکہ ان کے لیے مسائل پیدا کریں گے. تو اس لیے یہ آج کی اہم ترین اپڈیٹ تھی. پینشنرز جو ہیں وہ اپنی لازمی اپڈیٹ کروائیں. اچھا, 31 لاسٹ ڈیٹ ہے جی ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی. سرکاری ملازمین اور پینشنرز کے لیے بھی لازمی ہے. جو ڈبل پینشن کے لے رہے ہیں ان کے لیے لازمی ہے. جو سنگل پینشن لے رہے ہیں ان کے پاس آپشن ہے. اگر آپ کروانا چاہیں تو آپ فائلر ہونے کے بینیفٹ لے سکتے ہیں. لیکن 50,000 سے زیادہ جو تنخواہ لے رہا ہے سرکاری ملازم, اگر ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کرائے گا تو نان فائلر ہوگا. اور اب گھیرا بھی تنگ کیا جا رہا ہے. تو اگر آپ یہ پیکج لینا چاہتے ہیں, آپ ہمارے تھرو کروانا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. آپ یہ 3500 روپے میں ٹیکس ریٹرن بھی فائل کریں گے اور باقی تمام کام آپ کا اتھینٹک ہوگا. اب ہمارے واٹس ایپ گروپ کی آپ کو ممبرشپ بھی ملے گی. اس نمبر پہ رابطہ کریں, انشاءاللہ تعالی ایکسپرٹ ٹیم آپ کا کام کرے گی. اللہ حافظ.